अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप सभी के लिए अल्लाह के वली यानी अख्तर रज़ा खां फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह यानी हुज़ूर ताजुश्शरिया के हवाले से कुछ बहुत बड़ी बड़ी करामतें लेकर आया हूँ, जिनको सुनने के बाद जो भी हुज़ूर ताजुश्शरिया का चाहने वाला है, जो भी उनका दीवाना है, वो खुशी से झूम उठेगा। हम जानते हैं कि निगाहें वली में वो तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह के वली की नज़र किसी के ऊपर पड़ गई तो यकीनन उसकी तकदीर चमक जाया करती है, लेकिन वही नज़र अगर जलाल की नज़र पड़ जाए तो यकीनन दुनिया व आखिरत दोनों ख़राब हो जाया करती है। हुज़ूर ताजुश्शरिया को जिसने भी देखा आज तक वह अपने आप को खुशनसीब मानता है, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या ईसाई हो। सबका यही कहना था कि हुज़ूर ताजुश्शरिया का चेहरा जो है वो चाँद की तरह चमकता है। अल्लाह ने हुज़ूर ताजुश्शरिया के चेहरे मुबारक के ऊपर वो नूर रखा था कि जो देखता वो देखता रह जाता। ना जाने कितने गैर मुस्लिम थे जो हुज़ूर ताजुश्शरिया का चेहरा मुबारक देखने के बाद ईमान ले आए। जी हाँ दोस्तों, ये भी एक बहुत बड़ी करामत है। चलिए वाक़ई की तरफ लेके चलता हूँ, कुछ आपको बड़ी बड़ी करामतें सुनाता हूँ, इसीलिए आप लोग ज़रूर वीडियो को आखिर तक सुनिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दूँ, उर्स ताजुश्शरिया के वक्त में आज से 3 साल पहले की मैं आपको बात बता रहा हूँ। मैं खुद उर्स ताजुश्शरिया में पहुँचा हुआ था और हम जानते हैं कि हुज़ूर ताजुश्शरिया के चाहने वाले 1-2 हज़ार नहीं, लाख नहीं, करोड़ों की तादाद में है। ऐसे वक्त में जब भी उर्स ताजुश्शरिया मनाया जाता है तो लाखों लाखों की तादाद में लोग जो हैं वो यकीनन बरेली शरीफ पहुंचते हैं। ऐसे वक्त में लाखों की तादाद में लोग जो थे वो बरेली शरीफ पहुंचे हुए थे। सभी लोग इस चीज़ के इंतज़ार में थे कि कब जलसा शुरू होगा। लेकिन दोस्तों, आपको सुनकर हैरानी होगी, वो बारिश का मौसम बना हुआ था। सबको इस चीज़ का भी डर था कि अगर बारिश हो गई तो तमाम के तमाम जितने भी लोग हैं वो यकीनन भीग जाएंगे। ऐसे वक्त में जलसा जो होना है वो बहुत मुश्किल हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, अल्लाह की कुदरत का करिश्मा देखिए, हुज़ूर ताजुश्शरिया की बड़ी करामत देखिए कि जलसा जब शुरू हुआ तो ज़रा भी बारिश नहीं हुई। बरेली शरीफ के अंदर आसपास के इलाकों में बारिश हो रही थी, पूरे हिंदुस्तान में कई जगहों पर बारिश हो रही थी, लेकिन जिस जगह पर जामियतुर रज़ा के अंदर जलसा हो रहा था वहाँ बारिश नहीं हो रही थी। आपको सुनकर हैरानी होगी कि जब जलसा ख़त्म हो गया, जलसा ख़त्म होते ही मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। लोग इस चीज़ को लेकर कह रहे थे कि यकीनन ये हुज़ूर ताजुश्शरिया की ही करामत है कि पूरे बरेली शरीफ के अंदर बारिश हो रही थी, लेकिन जहां जलसा हो रहा था, जहां पर हुज़ूर ताजुश्शरिया के चाहने वाले मौजूद थे, वहां बारिश का एक कतरा भी नहीं पड़ा। लेकिन जैसे ही जलसा ख़त्म हुआ मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। जी हाँ दोस्तों, यकीनन ये बड़ी हैरान करने वाली बात थी। दोस्तों, एक और करामत मैं आपको बता दूं जो कि दिल्ली के जैतपुर के अंदर पेश आया था। आप सभी को बता दूं, हुज़ूर ताजुश्शरिया के नाम पर एक जलसा मुनक्किद किया गया। ऐसे वक्त में दोस्तों सुबह का वक्त था और सुबह के वक्त में ही जलसा होने वाला था। मैं भी उस जलसे के अंदर पहुँचा हुआ था। लेकिन दोस्तों, आपको सुनकर हैरानी होगी, मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। जितने भी जलसे के मेंबरान थे वो बड़े हैरान थे कि जलसा अब शुरू हो जाना ही चाहिए था, और अगर जलसा शुरू नहीं हुआ और इसी तरीके से मूसलाधार बारिश होती रही तो आज जलसा जो है उसको कैंसिल भी करना पड़ सकता है। दोस्तों, जो पंडाल लगा हुआ था, जो टेंट लगा हुआ था, उसमें से बारिश की बूंदें ज़मीन पर आकर गिर रही थी। लोग बड़े परेशान थे, लेकिन उन्हीं में से एक शख्स ने यह बात कही कि हमें हुज़ूर ताजुश्शरिया का वसीला देकर अल्लाह का विर्द करना चाहिए। दोस्तों, लोगों ने उनकी बात को माना और बहुत सारे लोग जो थे वो स्टेज के ऊपर बैठ गए, जिनमें मैं भी शामिल हुआ था। और दोस्तों, आपको बता दूं, अभी 1 मिनट ही हुज़ूर ताजुश्शरिया का वसीला देकर, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का भी वसीला देकर अल्लाह अकबर का विर्द किया गया। अभी 1 मिनट गुजरे थे कि अचानक ही जो मूसलाधार बारिश हो रही थी वो बिल्कुल रुक गई। और दोस्तों, जैसे ही बारिश रुकी, हज़ारों हज़ारों की तादाद में लोग जलसे के अंदर शामिल हो गए। आपको सुनकर हैरानी होगी कि पूरी दिल्ली के अंदर बारिश हो रही थी, लेकिन जिस जगह पर जलसा हो रहा था जैतपुर के अंदर, वहाँ बारिश नहीं हो रही थी। आपको सुनकर इस चीज़ को लेकर और ज़्यादा हैरानी होगी कि जब जलसा मुकम्मल हो गया तो ऐसे वक्त में अचानक ही दोबारा से बारिश शुरू हो गई। लोग कहने लगे कि यकीनन ये अल्लाह के वली की एक करामत ही है कि हुज़ूर ताजुश्शरिया का वसीला दिया गया और यकीनन जलसा उन्हीं के नाम पर था। उनके चाहने वाले भी आए हुए थे। अगर बारिश होती रहती तो यकीनन जलसा नहीं हो पाता, लेकिन यकीनन हुज़ूर ताजुश्शरिया की एक बहुत बड़ी करामत है कि जब तक जलसा होता रहा बारिश नहीं हुई। जी हाँ दोस्तों, इस करामत को तो खुद मैंने अपनी आंखों से भी देखा था। मेरे प्यारे दोस्तों, इसके अलावा मैं आप सभी को बता दूं कि एक मर्तबा का वाक़या है कि एक शख्स जो है वो दूसरे शख्स के पास पहुंचा और जाकर कहने लगा कि आज फला मस्जिद के अंदर मैंने हुज़ूर ताजुश्शरिया के पीछे नमाज की अदायगी की। दोस्तों, जब दूसरे शख्स ने इस बात को सुना तो ऐसे वक्त में वो बड़ा हैरान हुआ और कहने लगा कि ये कैसे मुमकिन है, जबकि किसी दूसरी मस्जिद के अंदर आज मैंने हुज़ूर ताजुश्शरिया के पीछे उसी वक्त में नमाज अदा की है। लोग इस चीज़ को लेकर
دیکھ کر حیران تھے، لیکن تبھی انہی میں سے ایک مرید جو تھا حضرت تعدد الشریعہ کا چاہنے والا، وہ یہ بات کہنے لگا کہ تمہیں اس چیز کو لے کر حیران نہیں ہونا چاہیے، یہ تو غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی ایک بڑی کرامت ہے کہ آپ ایک وقت میں 70 جگہ موجود رہا کرتے تھے، اور یقیناً یہ حضرت تعدد الشریعہ کی بھی کرامت ہے کہ آپ ایک ہی وقت میں کئی جگہ موجود رہتے تھے، ایک ہی وقت میں اس مسجد میں بھی نماز کی ادائیگی کرواتے تھے تو کہیں دوسری مسجد میں بھی حضرت تعدد الشریعہ ہی نماز کی ادائیگی کروایا کرتے تھے۔ میرے پیارے دوستوں، یہ ہوتی ہے اللہ کے ولیوں کی شان، اور دوستوں خاص بات یہ بھی ہے کہ اسی طریقے سے اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں وہ اپنے مریدوں کی مدد بھی کرتے ہیں، مخلوق کی خدمت بھی کرتے ہیں، یعنی موجود تو سامنے ہی رہتے ہیں لیکن کہیں دوسرے جگہ پر بھی مخلوق کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ ان کو شان بخشتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستوں آپ سبھی کو بتا دوں ایک اور بہت بڑی کرامت جس کے بارے میں سننے کے بعد یقیناً آپ حیران رہ جائیں گے۔ حضرت تعدد الشریعہ کے ایک دوست، ایک اللہ والے جو تھے، ان کا وصال ہو گیا۔ ایسے وقت میں ان کا جسم جو تھا وہ گٹھری کی طرح مڑ گیا۔ لوگ بڑے حیران تھے کہ یہ کیسے ہو گیا۔ ایسے وقت میں تمام جتنے بھی لوگ تھے انہوں نے انہیں اللہ والے کے جسم کو سیدھا کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کا جسم جو تھا وہ سیدھا ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ لیکن تبھی اچانک جب یہ بات حضرت تعدد الشریعہ تک پہنچی تو فوراً ہی حضرت تعدد الشریعہ جو ہے وہ انہیں اللہ والے کے جنازے پر پہنچے، اور ایسے وقت میں حضرت تعدد الشریعہ نے انہیں اللہ والے کے کان میں کوئی بات کہی، اور جیسے ہی کوئی بات کہی فوراً ہی جسم جو گٹھری کی طرح سمٹ گیا تھا وہ کھل گیا اور سیدھا ہو گیا۔ لوگ دیکھ کے حیران تھے کہ ہم نے لاکھ کوشش کر لی لیکن کچھ نہیں ہوا، لیکن آپ نے ایسا کان میں کیا کہہ دیا کہ فوراً ہی جسم جو تھا وہ سیدھا ہو گیا۔ تو حضرت تعدد الشریعہ نے فرمایا کہ میں نے کچھ نہیں کہا، میں نے صرف اتنا ہی کہا کہ سیدھا ہو جاؤ، تمہارے جنازے کی نماز پڑھنے کے لیے اختر رضا خان آیا ہے۔ میرے پیارے دوستو اتنا کہنا تھا اور وہ جو اللہ والے کا جسم تھا وہ سیدھا ہو گیا۔ اس کے بعد پھر حضرت تعدد الشریعہ نے ان کی جنازے کی نماز بھی ادا کی۔ تو میرے پیارے دوستو اس طریقے سے اللہ کے ولی اگر اشارہ کر دیں تو یقیناً جسم بھی سیدھے ہو جایا کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے اللہ والے مخلوق کی مدد بھی کرتے ہیں اور کرامتیں دکھاتے ہیں۔ دوستو ایک اور بڑی کرامت جو کہ حضرت تعدد الشریعہ کی پیش آئی، آپ سبھی کو بتا دوں ایک مرتبہ حضرت تعدد الشریعہ سفر کے دوران تھے، آپ ٹرین میں سفر کر رہے تھے، مغرب کا وقت آیا، مغرب کا جیسے ہی وقت آیا فوراً ہی جب ایک جگہ پر ٹرین جا کر رکی تو ایسے وقت میں آپ نے نماز کی ادائیگی کرنے کے لیے پلیٹ فارم کے اوپر مصلی بچھایا۔ دوستوں آپ کا مصلی بچھانا تھا اور ٹرین میں قدرتی طور پر کوئی خرابی ہو گئی۔ دوستوں اس جگہ پر ٹرین جو تھی وہ کچھ ہی دیر کے لیے رکنے والی تھی، لیکن دوستوں جب ٹرین کے ڈرائیور نے ٹرین کو چلانا شروع کیا تو وہ جو ٹرین تھا وہ سٹارٹ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ لوگ بڑے حیران تھے، لیکن دوستوں آپ کو بتا دوں جیسے ہی حضرت تعدد الشریعہ نے نماز کو مکمل کیا اور جیسے ہی آپ کے قدم مبارک ٹرین میں گئے فوراً ہی ٹرین جو تھی وہ شروع ہو گئی۔ لوگ دیکھ کے بڑے حیران تھے کہ حضرت تعدد الشریعہ جب تک نماز پڑھتے رہے ٹرین جو تھی وہ سٹارٹ نہ ہوئی، لیکن جیسے ہی حضرت تعدد الشریعہ کے قدم مبارک ٹرین میں پڑے وہ سٹارٹ ہو گئی۔ تو یقیناً بے ساختہ لوگ یہ بات کہنے لگے کہ یقیناً یہ حضرت تعدد الشریعہ کی ہی ایک بہت بڑی کرامت ہے کہ جن کی نماز کی وجہ سے ٹرین بھی رک گئی تھی۔ میرے پیارے دوستوں اس طرح کے اور بھی بہت ساری کرامتیں ہیں، اگر سچ میں آپ سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، اور اگر اب تک آپ نے ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے گا۔ دوستوں میں پھر ملاقات کروں گا آپ لوگوں سے ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔